अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अभी कुछ दिन पहले हमारे दारुल-इफ्ता के व्हाट्सएप पर किसी साथी ने एक मौलाना की वीडियो भेजी थी, जिसमें वीडियो बयान में उन्होंने इस्लामी बैंकिंग को मुश्तबे करार दिया था कि इस्लामी बैंकिंग के मामलात मुश्तबे हैं, और उन्होंने इससे ये साबित करने की कोशिश की थी कि चूंकि इस्लामी बैंकिंग के मामलात मुश्तबे हैं, लिहाजा हदीस के मुताबिक मुश्तबे चीज़ से बचने का हुक्म है। लिहाजा उनके कहने का मकसद ये था कि आप इस्लामी बैंकिंग से अपने आप को बचाएं, और उसमें जो उन्होंने दलील दी थी कि मुश्तबे क्यों है, उसमें दलील ये दी थी कि दारुल उलूम कराची के मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामद बरकातुहुम तो इसको जायज़ और हलाल करार देते हैं, बल्कि उसके शरिया बोर्ड के खुद चेयरमैन भी हैं और शरिया बोर्ड उसको देखता है। और जबकि मुकाबले में बहुत बड़ा इदारा बिन्नोई टाउन और जामे फारूकिया जो है वो इस्लामी बैंकिंग की मुखालफत करता है। चूँकि दोनों तरह के उलमा की राय है, लिहाजा जो है इस्लामी बैंकिंग को मुश्तबे करार देते हुए उससे बचने की राय उन्होंने आलिम दीन ने दी है। मुझे व्हाट्सएप पर अपना दारुल-इफ्ता की उस पर वेबसाइट अपना व्हाट्सएप पर आई, तो साथियों का इसका जवाब दें। पहली तो बात यह है कि इस्लामी बैंकिंग जो इस वक्त मीज़ान बैंक की सूरत में या अलबरका की सूरत में या बाज़ दूसरे बैंक हैं जो खालिसतन इस्लामी तर्ज पर और उसूल व ज़वाबित के मुताबिक जो है वो बैंकिंग कर रहे हैं, और उसकी खुद मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामद बरकातुहुम खुद निगरानी भी फरमाते हैं, और बाकायदा शरिया बोर्ड के मुफ्ती तकी साहब चेयरमैन भी है। ये हजरत पर एक ख़ास अल्लाह ताला का मुफ्ती साहब पर फजल है कि अल्लाह ताला ने इस ज़माने में जदीद मसाइल पर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को जिससे जो काम लिया है वो इस वक्त किसी और के हिस्से में नहीं आया। उसकी वजह है कि मुफ्ती तकी साहब दामद बरकातुहुम उलूम असरिया के भी माहिर हैं, जिस तरह उलूम दीनिया के हैं, और जो उलमा इकराम आम तौर पर बैंकिंग के निज़ाम को या दूसरे इस्लामी बैंकिंग के निज़ाम या उसको पर एतराज़ करते हैं, तो उसकी वजह यह भी है कि वो उलूम असरिया को जानते नहीं, और बल्कि बाज़ तो शदीद ज़रूरत के बावजूद उलूम असरिया की सख्त मुखालफत भी करते हैं। तो जिन मौलाना के इसके अंदर बयान है उनसे मैं ये पूछता हूँ कि देखें, इस्लामी बैंकिंग को आपने मुश्तबे करार दिया, और इस वजह से मुश्तबे करार दिया कि बिन्नोई टाउन वाले उसको जायज़ नहीं कहते और दारुल उलूम कराची वाले जायज़ कहते हैं, लिहाजा इश्तिबा पैदा हो गया। अगर इस वजह से इश्तिबा पैदा हो गया और मुश्तबे से बचने की उन्होंने हदीस पेश की, तो इस पर मौसूफ को खुद भी अमल करना चाहिए था। क्यों खुद अमल करना चाहिए था? इसलिए कि वो मौलाना मौसूफ अपना वीडियो बयान दे रहे हैं, जबकि वीडियो के बारे में बिन्नोई टाउन वाले जो है वो वीडियो के कायल नहीं, उसको नाजायज़ और हराम करार देते हैं तस्वीर और वीडियो को, जबकि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामद बरकातुहुम उसको जायज़ करार देते हैं तस्वीर और वीडियो को। तो यहाँ पर भी वही बात है, वही हदीस इन मौलाना मौसूफ पर भी लागू होती है कि आप वीडियो बयान देते हुए ये सोचें कि इसमें भी दो बड़े इदारे हैं, एक इदारा मुखालफत करता है कि जायज़ नहीं है, एक इदारा जो है वो कहता है कि दारुल उलूम कराची के मुफ्ती तकी साहब जायज़ कहते हैं। लिहाजा ये भी मामला मुश्तबे हो गया। जब मुश्तबे हो गया तो उनको भी इससे इज्तिराब करना चाहिए था। एक दूसरी बात इसमें यह है कि देखें, इस्लामी बैंकिंग को अगर हम मुश्तबे करार दे दें तो इस्लामी बैंकिंग के मुकाबले में जो दूसरे बैंक हैं वो खालिसतन सूदी हैं, जिसके हराम होने में कोई शुबा नहीं। वो खालिसतन सूदी बैंकिंग है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ वाज़ेह जंग है, और वहाँ पर सूद है, वहाँ कोई चीज़ मुश्तबे या मकरूह नहीं है। और उनके मुकाबले में मुफ्ती तकी साहब ने साल की मेहनत के बाद इस्लामी बैंकिंग को वज़ा किया है और इस्लामी उसूल के मुताबिक बैंकारी को फ़रोग़ दिया मुफ्ती तकी साहब ने, और बहुत बड़ी उनकी इस उम्मत पर उम्मत के लिए बहुत बड़ी कोशिश है उनकी। तो एक तरफ मुश्तबे चीज़ है, एक तरफ खालिस हराम है। तो अगर हम मुश्तबे से बचें, मौलाना का कहने का मकसद था मुश्तबे से बचें, मतलब इस्लामी बैंकिंग में आप बैंक के साथ ताउन ना करें, वहां अकाउंट ना खोलें, मतलब इसका ये हो जो खालिस सूदी बैंक है उसमें आपको खोलने की इजाजत है। और अजीब बात यह है कि फुकाहा ने ये बात लिखी है कि चूंकि फी ज़माना हमारे पास अपने पैसे को महफूज करने के लिए कोई चीज़ ऐसी नहीं, कोई इदारा नहीं, बैंक एक इदारा है, मुस्तनद इदारा है कि जिसमें इंसान अपने पैसे रखता है तो महफूज रहते हैं, और इंसान अपने पास घर में महफूज नहीं कर सकता, चोरी डकैती का खतरा है, दूसरी वजूहात हैं, तो बैंक पर लोग एतमाद करते हैं।
اور اسی وجہ سے فقہاء نے لکھا ہے کہ سودی بینکوں میں مساجد کا، مدارس کا، دینی تنظیمات اور اس طرح دینی دوسرے بڑے ادارے اور ٹرسٹ جو ہیں ان کے اکاؤنٹس ان سودی بینکوں میں کھولے جا سکتے ہیں۔ یہ اس وقت کا فتویٰ ہے کہ جب اسلامی بینکنگ کا کوئی تصور نہیں تھا۔ اس وقت اب آپ دیکھ لیں، ہمارے بن نوئی ٹاؤن کو ہی اگر آپ دیکھیں گے، دارالعلوم کراچی یا جامعہ فاروقیہ جن کے موصوف نے مثال دی ہے، ان حضرات کے ان بڑے بڑے مدارس کے اکاؤنٹس بھی وہ کن بینکوں کے اندر ہے؟ مشتبہ سے تو بچنا ہے کہ میزان میں تو کھول نہیں سکتے، تو کیا سودی بینکوں کے اندر ہے؟ اگر خالصتاً سودی بینکوں کے اندر ہے تو اعتراض لازم آتا ہے کہ آپ خود سودی معاملے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، سودی بینکوں کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، تو آپ خود اس کے اندر شامل ہیں، اعانت نہیں کرنی چاہیے۔ اس لیے مساجد مدارس کا اکاؤنٹ سودی بینک کے اندر کھولنے کی اجازت دی ہے، تو جو مشتبہ ہے تو اس میں تو بطریقہ اولا اجازت ہونی چاہیے۔ ایک طرف بالکل سود اور حرام ہے، دوسری طرف چلو مان لیتے ہیں ان موصوف کے کہنے کے مطابق اس میں کچھ اشتباہ ہے، کچھ مکروہات ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ وہاں حرام ہے اور اس طرف مشتبہ یا مکروہ ہے، تو آپ کس پر عمل کریں گے؟ اور حدیث میں آتا ہے اذا ابتلی بولیتین فلیختر احسنہما، جب دو گناہوں میں ایک میں مبتلا ہونا پڑ جائے تو چھوٹے والے کو لے لو، بڑے سے بچو۔ ایک طرف حرام ہے، سود ہے، دوسری طرف مکروہ ہے۔ حالانکہ حضرت مفتی تقی صاحب دامن برکاتہم نے بہت محنت فرمائی ہے، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور انہوں نے بڑی محنت کر کے اسلامی بینکنگ کو وضع کیا ہے، اور ہمیں اعتماد ہے حضرت مفتی صاحب کی ذات پر کہ انہوں نے اس کو سمجھتے ہوئے اس کو شریعت کے اصول اور قواعد کے مطابق جو ہے مفتی صاحب نے اس کو وضع فرمایا ہے۔ اور اس میں اگر کچھ تھوڑی سی کوئی ایسی بات رہ بھی جائے کہ اس میں کچھ کراہت یا کوئی ایسی چیز ہو بھی، تو اس کو مد نظر نہ رکھا جائے، بلکہ ان بینکوں کے ساتھ، بلکہ مفتی تقی صاحب کے ساتھ دوسرے حضرات کو تعاون کرنا چاہیے۔ اس تعاون سے یہ ہوگا کہ یہ ایک اسلامی طریقہ کار، اسلامی بینکنگ سودی اور سود اور جوئے کے خلاف کیا ایک بہترین متبادل حضرت نے ایک پیش کیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے ساتھ تعاون کریں، نہ کہ جو ہے اس پر اعتراض کریں، کیونکہ ہم اعتراض کریں گے اب دوسرے جو یعنی اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ایک آدمی اگر مسجد میں جیسے مثال کوئی نہیں آتا تو لوگ اس کی فکر نہیں کرتے، جو مسجد آ جاتا ہے تو لوگ پیچھے پڑ جاتے ہیں، یار تم یوں نماز پڑھو، دوسرے کا تو یوں پڑھو، اس پر جو باہر پھرتا ہے اس کی کوئی فکر نہیں کرتے۔ مطلب کہ سودی بینکوں میں پھر رہے ہیں لوگ، اکاؤنٹس کھلواتے ہیں، اس کی کوئی فکر نہیں کرتا، اور اگر کوئی اسلامی اس کی طرف آ جائے تو اس کے پیچھے لوگ پڑ جائیں کہ بھی یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے۔ باقی یہ ہے کہ موصوف نے جو ہے اپنا یہ بات فرمائی ہے کہ کچھ واقعات جیسے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے موصوف نے اس میں ذکر فرمائے، میں نے سنے ہیں، تو یہ ہے تقوی پر مبنی ہے یہ چیزیں، یہ فتویٰ نہیں ہے، کیونکہ ایک چیز ہوتی ہے کسی کا ذاتی عمل کسی بزرگ کا، وہ بعد والوں کے لیے وہ فتوے کی حیثیت نہیں رکھتا، تقویٰ تھا حضرت کا۔ مثال کے طور پر جیسے مولانا بدران میٹھی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ حافظ قرآن کی طرف پیٹھ نہیں کرتے تھے، کہتے جب قرآن کی طرف کمر کرنا جائز نہیں ہے تو جس کے سینے میں قرآن اس کی طرف بھی پیٹھ کرنا جائز نہیں ہوگا، یہ ان کا تقویٰ تھا۔ اب کوئی حافظ قرآن کی طرف پیٹھ نہ کرے کہ مولانا بدران میٹھی رحم اللہ نہیں کرتے تھے میں بھی نہیں کرتا، تو یہ فتویٰ نہیں ہے، یہ تقویٰ ہے، اور یہ تقوی پر مبنی ہے۔ کچھ ایسے بہت سارے اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، لہذا موصوف کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں مشتبہ سے بچتے ہوئے اسلامی بینکنگ سے دور رہنا چاہیے، تو اگر ہم اکاؤنٹ کھولیں تو موصوف فرمائیں اور بتائیں کہ ہم اسلامی بینکنگ کو مشتبہ سمجھ کر نہ کھولیں تو کیا سودی بینک میں کھولیں، جبکہ بینک کے بغیر اس وقت کسی کا گزارا نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح فہم نصیب فرمائے۔